बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो में जो हम बात करने जा रहे हैं ये नॉर्मली हमारे ट्रैक पे आती नहीं है, हम इस पर कभी बात करते नहीं हैं, लेकिन जो इसके ऑफिशियल्स हैं उन्होंने कहा कि आप तमाम ही कंट्री से बात करते हैं, हमारे पे बात करना आपको चाहिए क्योंकि हम लोग जो है आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं और ये एक अच्छी जगह हो सकती है आपको अर्निंग करने के लिए। लोग यहाँ पे कमा रहे हैं और अच्छा बना रहे हैं। जो पाकिस्तानी वहाँ पहले से मौजूद हैं, एक मेरे बहुत प्यारे दोस्त वहाँ मौजूद हैं, तो वो कह रहे हैं कि वो तमाम लोगों से मालूम कर सकते हैं कि वहाँ पर एक अच्छा पुरसुकून माहौल उनको मिलेगा और सैलरीज भी हमारी बहुत अच्छी हैं। तो इनको मैंने कहा कि ठीक है, फिर आप मुझे अपनी जो मालूमात है मुझसे शेयर करें और मैं अपने ईमानदारी के साथ उसको अपने सब्सक्राइबर से शेयर करूंगा। तो उनकी मालूमात मेरे पास रिसीव हो गई हैं, मैं आपके साथ वन बाय वन शेयर कर देता हूं। इससे पहले कि मैं तमाम मालूमात आपसे शेयर करूं, एक इम्पॉर्टेंट मैसेज जो है वो आपके पास आना चाहिए और वो ये है कि आज ये जो वीडियो आपके पास आ रही है ये तकरीबन 12 दिसंबर 2024 है, यानी कि बिल्कुल ही फ्रेश वीडियो है, आज की रिकॉर्डिंग है ये। और आज ही जो है आप ये सुन रहे हैं कि जो काउंसलिंग जो लोगों ने बुकिंग करवाई है, करवा चुके हैं या करवा रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट ये है कि वो प्लीज़ इस्लामाबाद के लिए, इस्लामाबाद पहले है 20 से 25 के दरमियान में इस्लामाबाद है हमारा टूर, और उसके बाद लाहौर है 25 से 30 के दरमियान में। अपनी आईडीज़ ले लीजिए और उसके बाद ही आपको डे एंड टाइम दे दिया जाएगा। उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत आपको नहीं है, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। तो इस बात के लिए तैयारी कर लीजिए और प्लस इसके अंदर जो है आपके दिमाग में होना चाहिए कि आप लोगों को मिलने जा रही है मेरी तरफ से एक सरप्राइज ऑफर। लेकिन ये सरप्राइज ऑफर जो है ये मैं सिर्फ उन्हीं को दे पाऊंगा जो काउंसलिंग के अंदर शरीक होंगे। ये एक जर्नल ऑफर नहीं हो सकती है, इतना हम अफोर्ड नहीं कर सकते, सिंपल सी बात ये है। लेकिन जो हम अफोर्ड कर सकते हैं और अफोर्ड कर रहे हैं वो ऑफर मैं जर्नली आपको इन्फॉर्म कर दूं। उसका प्रेशर बहुत ज़्यादा है मेरे पे, तो और अभी तक पेंडिंग चल रहे हैं मामला ना। तो 31 दिसंबर 2024 तक, यानी कि इस पूरे साल के एंड तक आप लोग हमारा ऑफर किया हुआ 15,000 रुपए का डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। 30 नवंबर को ये क्लोज हो गया था, मगर चूंकि अब मामला जो है वो सेल हल नहीं हो रहे हैं और इसीलिए तो बाकी लोगों को मौका मिलना चाहिए। अब उस फर्क इतना आ गया है कि अब आप बुक ना करवाइए, अब डायरेक्ट इसको आप अवेल कर लीजिए। अब ये कर सकते हैं आप लोग 30 दिसंबर से पहले पहले आप क्लोज करें, डिस्काउंट हासिल करें और मामले को ख़त्म करें। अब ये मुनासिब है। तो हम चलते हैं जी अपनी वीडियो की तरफ, जो कि ख़ास है बहुत इस हवाले से कि यहाँ पर हम बात कम करते हैं लेकिन मालूमात मेरे पास आ गई है, ईमेल मेरे पास आ गई है और वो ईमेल मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एक अनयूजुअल एक्टिविटी हमारे लिए और वो है हांगकांग की। हांगकांग में जॉब हासिल करने के लिए वो कहते हैं कि आप वर्क वीज़ा बिल्कुल हासिल कर सकते हैं। हमारे पास कहते हैं रश ही नहीं है कोई, हमारे पास कुछ लोग आते ही कम हैं, ठीक है ना। पाकिस्तान का इस तरफ ट्रेंड है ही नहीं, तो कहते हैं हमारे पे कोई प्रेशर है नहीं, तो लिहाजा अपने लोगों को बोलें कि वो मोटिवेट हो और अप्लाई करें। फिर वो कहते हैं कि जी मैंने कहा कि हम किससे अप्लाई कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा आपको जॉब्स BD पे जाना चाहिए। डी फॉर डॉक्टर एंड बी, जॉब्स DB पे जाना चाहिए। और इसके अलावा इंडीड हांगकांग पे जाना चाहिए। ये दो लिंक जो है रिकमेंडेड हैं और लिंक्डइन के हवाले से वो कहते हैं कि अपनी प्रोफाइल अपडेट कर लें और हांगकांग की कंपनीज को टारगेट करें। तो यहां पर लिंक्डइन के बारे में मैं एक बार फिर आपसे कह चुका हूं कि ये तो मैं भी आपको इन्फॉर्म कर चुका हूं कि आप लोगों को लिंक्डइन को ठीक करना चाहिए। और अब तो बहुत सारी कंपनीज जो है वो तो आपसे ये कहती नहीं है कि CV दो, वो तो कहते हैं लिंक्डइन की ID दो, खत्म बात हो गई, बाकी वो खुद देख लेंगे। तो कितना हसास है ये। अब मैं ये भी मानता हूं कि आप जब उसको देते होंगे, जब उसमें लिंक्डइन की ID नहीं होगी मेरे हिसाब से, तो वो उसको देखते ही नहीं होंगे, ये मैं समझता हूं। तो लिहाजा आपके ऊपर जिम्मेदारी आ गई है अब सख्ती के साथ कि आप लिंक्डइन को ठीक कर लें, क्योंकि ये बार बार जो है जब भी मैं किसी कॉन्सुलेट से बात करता हूं या एम्बेसी के साथ से बात करता हूं तो वो ये बातें जरूर करता है। अभी आपके सामने प्रूफ रखा हुआ है मैंने। फिर कहता है कि अगर कोई आपका रिश्तेदार दोस्त अहबाब हांगकांग में है तो वो आपकी अच्छी हेल्प कर सकता है, ये भी एक रिकमेंडेशन है। इसके अलावा जब कोई कंपनी आपको जॉब ऑफर दे तो वो आपके लिए हांगकांग का वर्क वीज़ा स्पॉन्सर करेगी। ये ज़रूरी है कि कंपनी आपको कानूनी तौर पर मुलाजमत दे और वो इसकी अहल भी हो, यानी कि हर कंपनी आपको ऑफर नहीं कर सकती है। स्पॉन्सरशिप के लिए कंपनी का अहल होना बहुत ज़रूरी है या उसको कर दिया जाए।
ویزا کے لیے درخواست کے حوالے سے جو امبیسی ہے وہ یہ بات کرتی ہے کہ آپ کو جو ڈاکومنٹ لگانے پڑیں گے اپنی فائل کے اندر وہ درج ذیل ہوں گے. آپ کا پاسپورٹ ہوگا, ویلڈ ہونا چاہیے, جاب آفر لیٹر ہوگا, کمپنی کا اسپانسرشپ لیٹر ہوگا, آپ کی تعلیمی اسناد اور تجربے کے سرٹیفکیٹس ہوں گے, اور ہانگ کانگ کا امیگریشن ڈپارٹمنٹ کے ذریعے فراہم کردہ درخواست فارم ہوگا جو کہ ہے ID 990A اینڈ ID 990B. یہاں پہ بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں جو فارم آ رہا ہے نا بھر دو. یعنی کہ بھائی وہ فارم وزٹ ویزا کا ہے, وہ فارم ورک ویزے کا ہے, وہ فارم اسٹوڈنٹ ویزے کا ہے, دیکھ تو لک نظر. میڈیکل کا ہے, دیکھ تو لک نظر. کہتے ہیں فارم مل گیا ہم کو کہیں سے, دے دیا کسی بھائی نے. تو پلیز آپ کو میں نے یہاں پر کوڈ کر دیا ہے کہ آپ کے پاس 990A اینڈ 990B کے فارم اس طرح بھرنا, وہ فارم بھرنا ہے. اگر خود کر رہے ہو تو یہ غلطی مت کرنا. پھر یا آپ کی کمپنی دونوں میں سے کوئی بھی اس کو اپلائی کر سکتا ہے. کمپنی کرے گی تو ڈائریکٹ کر دے گی, آپ کو ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کریں گے تو آپ ڈاک کے ذریعے ان کو یہ کام کر سکتے ہیں. پروسیسنگ ٹائم 4 سے 8 ہفتے ہے, اور ویزا ملنے کے بعد آپ ہانگ کانگ جا سکتے ہیں اور اپنی جاب جوائن کر سکتے ہیں. ہانگ کانگ میں عموماً کن لوگوں کو کام ملتا ہے تو وہاں پر وہ پوری لمبی ڈسکشن ہے جو وہ مجھ سے کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں سے کہیں کہ وہ اسکل سیکھ کے آئیں یا ایز اے اسکلڈ ورکر ہوں تو اپلائی کریں, تو ان لوگوں کو فائدہ ہوگا. اب یہاں پر انہوں نے تو بات کر دی, ختم کر دی. میں یہاں پہ بات کروں کا مطلب کیا ہے, وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ وہاں پر لینگویج بیریئر ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. اس کی جو ڈاکومنٹیشن ہے نا وہ چائنیز ایمبیسی میں جمع ہو جاتی ہے. آپ کو اگر وہ آ جائے نا, پیپر آ جائے, تو آپ وہاں جمع کرا سکتے ہیں, ٹینشن نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں. اچھا, اور فیس بھی کوئی لمبی چوڑی نہیں ہوتی ہے. یہ سب باتیں بہت چھوٹی ہیں. میں جب سے ضروری بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ لوگ اپنی لنکڈ ان ٹھیک کریں, اپنے تجربے کو ٹھیک کریں, یعنی کہ اسکلڈ کو سیکھیں, کوئی بھی اسکلڈ سیکھ لیں اور اس کا سرٹیفکیٹ ارینج کریں, اور اس کے بعد اس کو اٹیچ کر کے آپ یہ اپلائی کرنا شروع کریں. ٹھیک ہے نا. میری مدد کر دیں, میں بہت غریب ہوں, میرا بلا فلاں بلا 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 بلا, اپنی فیس ختم کر دیں, کم کر دیں, اس سے کچھ نہیں ہوگا. میں اپنی فیس زیرو کر دوں گا, اگر آپ کے اندر مہارت زیرو ہوگی تو کام نہیں ہوگا. لہٰذا سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کے اندر اسکل ہو. یہ جو کہتے ہیں نا فیس معاف کر دیں, فیس زیرو کر دیں, فیس بعد میں لے لیں, یا یہ کر دیں وہ کر دیں, بیسیکلی وہ ویسے بھی اگر ان کو سب کچھ کر دیا جائے نا تو وہ جائیں گے پھر بھی نہیں, کیونکہ وہ نالائق لوگ ہوتے ہیں. اور نالائق لوگوں کا انجام یہ ہوتا ہے کہ ان کو آپ سب کچھ معاف کر دیں, وہ جائیں گے نہیں, بیکاز جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری نہیں کر پا رہے ہوتے. وہ ان کے پاس کوئی اسکل نہیں ہوتا, ان کے پاس کوئی اسکل کا پروف نہیں ہوتا, لہٰذا وہ کام کے آدمی نہیں ہوتے. تو اس کو بینک میں مینیجر تو ہم لگانے سے رہے, ٹھیک ہے. تو لہٰذا جب آپ یورپ میں, کینیڈا میں, آسٹریلیا میں, نیوزی لینڈ میں, ہانگ کانگ میں, کہیں ایون کہ عرب کنٹریز میں, آپ نے ابھی دیکھا نہیں دبئی نے کیا کہا ہم سے کہ بہت ہو گیا, کتنے مزدور بھیجو گے, یہ کہا ہے نا انہوں نے, ٹھیک ہے. تو لہٰذا کتنے مزدور بھیجیں گے ہم, کتنے فیکٹری ورکر بھیجیں گے ہم, کتنے جنرل ورکر بھیجیں گے ہم, بھیجیں گے. اس کا کوئی ریشو تو کم کیجئے. یقین جانیے اس ٹائم 70-80% ہم مزدوروں کو بھیج رہے ہیں, 20% ہم ہنرمندوں کو بھیج رہے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ 80% ہنرمند جائیں اور 20%, ابھی تو منہ سے بول رہے ہیں. یہ تمام کی تمام جب آپ سے باتیں کر رہا ہوں, یہ میری زبان نہیں ہے, یہ کانسلیٹس کی زبان ہے, یہ ایمبیسی کی زبان ہے, یہ ہمارے دوستوں کی زبان ہے جو ہم سے بول رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسکل سیکھیں, اور کہتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی اسکل آتا ہے تو آپ اس کے اندر ضرور آپ کر سکتے ہیں, اور اگر آپ کے پاس خاص مہارت ہے تو آپ جاب حاصل کرنے کے امکانات کو بڑھا سکتے ہیں. تو یہ اب وہ صاف صاف بولتے رہیں اور کس طرح بولے ہو, ٹھیک ہے نا. یعنی کہ ہانگ کانگ کے لوگوں کو ہم اس حد تک تو لے آئے ہیں کہ وہ ہمیں سمجھانے کے لیے جو ہے وہ اردو کا سہارا لیں, اور کیا کریں وہ, ٹھیک ہے نا. تو لہٰذا آپ لوگوں نے بھی سمجھنا ہے اور محنت کرنی ہے, اور کوشش کرنی ہے کہ آپ 2025 کے اندر اپنا ایک ٹارگٹ بنائیں اور ایک ایم بنائیں, اور بے شک خود کریں. اگر آپ واقعی میں, جیسے لوگ مجھے کہتے ہیں اکثریت غریبوں کی ہے, تو اگر غریب ہیں تو بھائی پھر آپ کو ڈبل کام کرنا پڑے گا. ایک یہ کہ آپ نے یہ تمام ایسے ہی کرنا ہے جس طرح میں نے بتایا. نمبر 2, آپ نے اپنا کام خود کرنا ہے, اپنی سی وی کریٹ کرنی ہے, اپنا کور لیٹر کریٹ کرنا ہے, اپنی لنکڈ ان کریٹ کرنی ہے, اس کو آرڈر میں لے کے آنا ہے. یوٹیوب سے سیکھو, کسی سے بھی سیکھو, مسئلہ نہیں ہے, اب سیکھو, ٹھیک ہے نا. جب پیسے نہیں خرچ کرنے تو محنت تو کرنی پڑے گی, وہ تو میں نہیں چھوڑ سکتا بھی جان. تو لہٰذا کسی سے محنت کروانے کے پیسے نہیں ہیں, تو محنت کرنے کا اگر ہنر نہیں آتا تو آپ سیکھ کے بنا کر کیس ڈالیں, انشاءاللہ
मुझको और आपको क्या चाहिए, रिजल्ट। अगली वीडियो मिलते हैं, अल्लाह हाफिज।